अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी अहम तरीन ख़बर आई है। एक ख़बर नहीं बल्कि कई ख़बरें हैं। अब रात को एक अच्छी ख़बर जो हमें सुनने को मिली वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के हवाले से है। पाकिस्तान की आवाम के कुछ उन्हें रिलीफ़ मिला है और 40 रुपये पेट्रोल सस्ता हुआ है। अभी भी इसको मज़ीद कम किया जा सकता था, लेकिन बजाय इसके कि वो लोगों को रिलीफ़ देते, उन्होंने कंपनीज़ का मार्जिन बढ़ाने में ज़्यादा फोकस किया है। अब आते हैं इमरान खान पर। नाज़रीन इकराम, आपके इल्म में है कि आज साइफ़र केस को ख़ारिज करने के हवाले से भी केस पर समाअत है। साइफ़र केस में ज़मानत की दरख्वास्त पर भी समाअत का केस है। इसी तरह इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में भी इमरान खान के केसेस हैं। आज सबसे पहले थाना खन्ना में 2 और थाना बाराकहू में दर्ज एक मुकदमे के हवाले से समाअत हुई है और इस समाअत के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने खुलकर आज अदालत से ये कहा कि आप प्रोडक्शन आर्डर्स जारी करें। उसकी वजह यह है कि जब इमरान खान जेल से बाहर थे तो हम कहते थे कि इमरान खान सिक्योरिटी खदशात की बुनियाद पर पेश नहीं हो सकते, तो ये कहते थे कि अगर इमरान खान पेश नहीं होंगे तो इमरान खान की ज़मानत खारिज कर दी जाएगी। इसलिए इन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ज़मानत की दरख्वास्तें बहाल की हैं, तो इस केस में इमरान खान के प्रोडक्शन आर्डर्स लाजमी हैं, क्योंकि उनको लाया जाएगा तो ही दरख्वास्तें ज़मानत की सुनी जा सकती हैं। सलमान सफदर ने आज अदालत के रूबरू ये कहा कि देखें, आप हेलीकॉप्टर के ऊपर लेकर आएँ, आप उनको जहाज़ पे लेकर आएँ या फिर उनको बख्तरबंद गाड़ी में लेकर आएँ, लेकिन इमरान खान को हर सूरत अदालत में पेश किया जाए और अदालत में पेश करना इस वक्त इनकी ज़िम्मेदारी है। और अगर ये ज़िम्मेदारी अपनी पूरी नहीं करते तो इसका मतलब ये है कि ये यहाँ पे डंडी मार रहे हैं। तब इमरान खान को ज़बरदस्ती कहा जाता था कि पेश हों। अब इमरान खान को पेश नहीं कर रहे तो इनसे जवाब तलबी होनी चाहिए। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि इमरान खान की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जो अबूरी ज़मानत की दरख्वास्तें हैं उस पर 24 अक्टूबर तक समाअत मुलतवी कर दी गई है। उन्होंने कहा कि हमारी तरफ से दरख्वास्त है इमरान खान को लाया जाए। जब F8 के अंदर सिक्योरिटी के हालात ठीक नहीं थे, इमरान खान ज़ख्मी थे, तब भी उनको पेश किया गया। अब इस हवाले से देखना यह है कि वो हुकूमत जो प्रोसिक्यूशन है उनकी जानिब से सिक्योरिटी का बहाना बनाया जा रहा है। सिक्योरिटी के इंतज़ामात को यकीनी बनाना तो सरकार का काम है। अदालत भी लगता है कि पहले से ही तैयार बैठी है कि इसकी समाअत जेल में ही कर ली जाए। अब एक मामला ये है, दूसरा मामला साइफ़र वाला है। साइफ़र वाले मामले के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत में पेश हुई। साइफ़र का मुकदमा खारिज करने की इस्तदा की गई और दलाइल दिए जा रहे हैं। इसमें 2 केसेस की आज ज़मानत दरख्वास्त समाअत है। एक तो साइफ़र का केस खारिज करने का मामला है, जबकि दूसरा ट्रायल रोकने की दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक समाअत कर रहे हैं। सरदार लतीफ़ खान खोसा इस पर दलाइल दे रहे हैं और FIA ने इस समाअत को कल तक मुलतवी करने की इस्तदा की है। मैं उसकी वजह बता देता हूँ आपको कि क्या वजह है। उसकी वजह यह है कि कल इमरान खान पर 17 तारीख को अडियाला जेल में साइफ़र वाले केस के अंदर फ़र्द जुर्म आयद होनी है। जब वो ये कह रहे हैं कि कल तक केस की समाअत मुलतवी कर दें, तो इसका मतलब ये होगा कि दरमियान में फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी और ट्रायल भागना शुरू हो जाएगा। फिर जस्टिस आमिर फ़ारूक कहेंगे कि मैं क्या कर सकता हूँ, वो तो ट्रायल शुरू हो गया। लेकिन नाज़रीन कराम, मैं आपको एक और बात बता दूं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नवाज़ शरीफ ने हिफाजती ज़मानत लेनी है और इस हिफाजती ज़मानत से पहले बैलेंस करने के लिए ये इमरान खान को कुछ ना कुछ रिलीफ देने की कोशिश करेंगे, ताकि लोगों में ये तासुर हो कि देखिए सिर्फ नवाज़ शरीफ नहीं बल्कि इमरान खान को भी रिलीफ मिल रहा है। यहाँ पर आज लतीफ़ खान खोसा से सवाल हुआ कि खोसा साहब ये बताएं कि पाकिस्तान में अमेरिका की जो दस्तावेज़ात हैं वो डी क्लासीफाई करने का कोई कानून मौजूद है। अब जाहिर है कि ये पाकिस्तान के सफ़ीर ने भेजा हुआ है, तो लतीफ़ खोसा ने कहा कि साइफ़र को तो वफाकी काबीना ने डी क्लासीफाई कर दिया था। इस मुल्क में लियाकत अली ख़ान का कत्ल हुआ, जुल्फ़कार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो के साथ भी जो हुआ वो आप सब के सामने है। ये साइफ़र अमेरिका में सफ़ीर असद मजीद ने दफ्तर ख़ारजा को भिजवाया था। इसके अलावा लतीफ़ खोसा ने अदालत के रूबरू वज़ीर आज़म का हलफ पढ़ा, जिसमें लिखा गया है कि जिस चीज़ को वज़ीर आज़म मुनासिब समझेंगे, बेहतर समझेंगे, उसको वो कौम के सामने पेश कर सकते हैं, रख सकते हैं, यानी कौम के साथ वो शेयर कर सकते हैं। अब इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है कि अगर इमरान खान ने इसको मुनासिब समझा है तो ही कौम के सामने रखा है। लेकिन ज़ाहिर है
فی الحال اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آئین کیا کہتا ہے، قانون کیا کہتا ہے، اخلاقیات کیا کہتی ہیں، یہاں پہ صرف ایک ہی مطمع نظر ہے کہ عمران خان کو سبق کیسے سکھانا ہے، اور عمران خان کو سبق سکھاتے سکھاتے سسٹم پورے کا پورا اپنے کپڑے اتار بیٹھا ہے، بری طرح سے ننگا ہو چکا ہے۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ دیکھیں، اب نواز شریف واپس آ رہے ہیں، تو نواز شریف کی واپسی کو لے کے میں ایک بار پھر پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ کا وہ جملہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ان کے مطابق نواز شریف کی واپسی پر جو ریڈ کارپٹ بچھایا جا رہا ہے وہ نون لیگ نہیں بلکہ کوئی اور بچھا رہا ہے۔ ان کے مطابق کیسا لگے گا جب ایک مفرور، ایک اشتہاری، ایک بھگوڑا جیل جانے کی بجائے جلسہ گاہ کے اندر پہنچے گا، اور وہ اس حوالے سے بتا چکے ہیں کہ یہ کرنا ملک کے اندر فساد برپا کرنے کے مترادف ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ قانون کو، عدالتوں کو، ہر چیز کو جوتے کی نوک پر رکھ رہے ہیں۔ آپ بہت سادہ اور واضح پیغام دے رہے ہیں کہ اگر آپ کے طاقتوروں کے ساتھ، اس ملک کے فیصلہ سازوں کے ساتھ حالات ٹھیک ہیں تو نہ تو آپ کو جیل جانے کی ضرورت ہے، نہ آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت ہے، پھر سب چیزیں آپ کے حق میں ہیں۔ اور اگر آپ ان کو للکاریں گے، طاقتوروں کو، فیصلہ سازوں کو، یا ان کے بارے میں سوالات اٹھائیں گے، تو پھر آپ کے خلاف اتنے مقدمات بنیں گے کہ آپ کو سانس لینے کی فرصت بھی نہیں ملے گی۔ پھر آج سراج الحق کا ایک اور جملہ بھی ہے، یہ جو موجودہ حکومت ہے، انٹرم گورنمنٹ جس کو کہتے ہیں، اس کے پاس کیا اختیارات ہیں؟ یہ کیا کر سکتی ہے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ تو سراج الحق کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ اگر نگران حکومت کے پیچھے سے ہٹ جائے تو انوار الحق کاکڑ کو وزیر اعظم ہاؤس میں کوئی پانی کا گلاس بھی نہ دے۔ اور یہ بات ٹھیک ہے، یہ بات صرف انوار الحق کاکڑ تک نہیں ہے، بلکہ بہت سارے ایسے لوگ جو اس وقت اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں، اگر ان کے اوپر سے ہاتھ اٹھ جائے، دست شفقت اٹھ جائے، تو میرے خیال سے ان کے جو سیکرٹریز ہیں وہ بھی ان کی بات نہ سننا گوارا کریں۔ لیکن فی الحال ان سب کی موجیں لگی ہوئی ہیں۔ اندازہ کیجئے اگر تیل بڑھ رہا تھا تو اس کا ذمہ دار عمران خان تھا، اس کا ذمہ دار IMF کے ساتھ وہ معاہدہ تھا۔ تیل اگر کم ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف آ رہا ہے، اس وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر IMF کی وجہ سے تیل مہنگا ہو سکتا ہے تو IMF پھر سستا کیوں کرنے دیتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ دو نمبریاں اور گڑبڑ کرتے ہیں یہ لوگ، کہ اچھے کام اپنے کھاتے میں لینا چاہتے ہیں اور جو برے کام ہیں وہ سارے کے سارے دوسروں کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں۔ ایسا ہو نہیں سکتا، لوگ بہت سمجھدار ہیں، لوگوں کو اندازہ ہے، اور اسی وجہ سے اتنی پرابلمز کا انہیں سامنا ہے۔ اگر اتنی پرابلمز کا سامنا نہ ہوتا تو میرے خیال سے اب تک یہ الیکشنز کروا چکے ہوتے۔ میں آپ کو ناظرین کرام ایک اور بات بھی بتا دینا چاہتا ہوں 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں عمران خان کی بہنوں اور اسد عمر کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے اسد عمر اور عمران خان کی ہمشیرہ کی ضمانت میں 31 اکتوبر تک توسیع کر دی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ پولیس کے جانب سے تاحال ریکارڈ ہی جمع نہیں کروایا گیا۔ 5 ماہ گزر چکے ہیں 9 مئی کے واقعات کو۔ آپ اندازہ لگائیے کہ یہاں پہ دعوے تو بہت کیے جاتے ہیں لیکن حقیقت اس سے یکسر مختلف ہے۔ اور اس سلسلے میں آج عمران خان کی ہمشیرہ علیمہ خان، ان کی صنم جاوید کی والدہ سے ملاقات ہوئی۔ صنم جاوید عمران خان کی اور پاکستان تحریک انصاف کی کارکن ہیں، جیل کاٹ رہی ہیں بڑی دلیری کے ساتھ، اور یہ مثال ہے اس معاشرے کے لیے۔ اور ایسے ہی سیاسی کارکن بنیادی طور پر پاکستان کو اس بھنور سے نکال سکتے ہیں جو ڈٹ کے کھڑے ہیں اور اگر کوئی سمجھوتا نہیں کر رہے۔ تو صنم جاوید کی والدہ کے ساتھ علیمہ خان کی ملاقات ہوئی، اور اس موقع پر انہوں نے ان کو کہا کہ دیکھیں، آپ کی بیٹی چٹان ہے اور آپ کا حوصلہ پہاڑ جیسا ہے، اور عمران خان کو بھی فکر انہی خواتین کی ہے جو اس وقت جیلوں میں بند ہیں۔ لیکن ظاہر ہے یہ وقت ہمیشہ تو ایسا نہیں رہنا، کبھی آزادی کا سورج بھی طلوع ہوگا اور یہ ظلم کی کالی رات بھی ایک دن ضرور چھٹے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔